अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। सुहेल आफरीदी इमरान ख़ान की एक ऐसी सियासी चाल थी जिसे आज तक इस्टेब्लिशमेंट काउंटर करने में नाकाम रही है। जब से सुहेल आफरीदी वज़ीर आला बने हैं और उन्होंने चार्ज संभाला है अपने ओहदे का, उसके बाद से मुसलसल वो ऐसे इक़दामात कर रहे हैं जो यकीनन हमारी इस्टेब्लिशमेंट के लिए सख्त परेशानी का बायस हैं। अब खैबर पख्तूनख्वा के ज़िला खैबर में अमन जिरगा किया गया, उसमें सुहेल आफरीदी की जानिब से ऐसे मुतालबात इस्टेब्लिशमेंट के सामने रखे गए, जिसके बाद अगर यूँ कहा जाए कि रावलपिंडी में सर जोड़ लिए गए हैं कि सुहेल आफरीदी के इन मुतालबात पर क्या करना है, तो ये गलत नहीं होगा। सुहेल आफरीदी की जानिब से 6 अहम मुतालबात पेश किए गए। ये क्या हैं, इसकी तफसीलात मैं आपसे शेयर करूँगा। फिर हरीपुर उमर अयूब का हलका जहां ज़िमनी इलेक्शन हो रहा है, वहां नून लीग दावा कर रही है कि हम 55,000 वोटों की लीड से जीतेंगे। ये 55,000 वोट कहां से आएंगे? ये वो सियासी जमात है जो अपने गढ़ पंजाब में इस वक्त गैर जमाती बल्दियाती इलेक्शन करवाने पर मजबूर है। तो खैबर पख्तूनख्वा के ज़िला हरीपुर में कैसे 55,000 वोटों की लीड आएगी, इस पर भी बात करेंगे। फिर एक इश्तिहार की बात करेंगे जो ख़ुद की तारीफ़ करने के लिए दिया गया, क्या माजरा है, उस पर भी बात करेंगे। फिर पीपल्स पार्टी का मकरूह चेहरा किस तरीके से जो है वो बेनकाब हुआ है, इस पर भी वीडियो के आखिर में बात करेंगे। नाज़रीन इकराम, आपको कायद आज़म के मशहूर ज़माना 14 निकात याद होंगे। ऐसे ही मौके पर सुहेल आफरीदी जो इस वक्त हमारी इस्टेब्लिशमेंट के लिए आउट ऑफ द सिलेबस आए हैं, हमारी इस्टेब्लिशमेंट अपनी तमाम तर ताकत, धौंस धमकी, लालच, पैसा हर तरह का इस्तेमाल करने के बावजूद सुहेल आफरीदी को काउंटर करने में नाकाम रही है। सुहेल आफरीदी इस वक्त हमारी इस्टेब्लिशमेंट के लिए सबसे बड़ा मसला बन चुके हैं, दर्द सर बन चुके हैं। इस्टेब्लिशमेंट काउंटर नहीं कर पा रही। अब सुहेल आफरीदी की जानिब से दूसरा जलसा किया गया, जलसा जिरगे में बदला। सुहेल आफरीदी ने अपने इलाके में खड़े होकर जो तकरीर की, वो यकीनन रावलपिंडी वालों को पसंद तो नहीं आएगी, लेकिन वो बातें हकायक पर मबनी है। सुहेल आफरीदी ने अमन जिरगे में 6 ऐसे मुतालबात इस्टेब्लिशमेंट के सामने रखे हैं जो यकीनन उनके लिए परेशानी का बायस बन चुके हैं। पहला मुतालबा ये किया गया कि ये जिरगा किसी मिलिट्री ऑपरेशन को कबूल नहीं करता, ऑपरेशन फौरी बंद किए जाएँ। दूसरा, अब किसी कबायली की जान नहीं जाएगी, अगर जाएगी तो उसका हिसाब किताब होगा। मुतालबा नंबर 3, ये जिरगा कबायली अजला से किए गए वादे पूरे करने का मुतालबा करता है। नंबर 4, ये जिरगा ज़म अजला के सालाना 100 अरब रुपए के हिसाब से 550 अरब रुपए के बकाया जात की अदायगी का मुतालबा करता है। नंबर 4, ये जिरगा नेट हाइड्रल प्रॉफिट के तहत 2200 अरब के बकाया जात की अदायगी का मुतालबा करता है। ये जो पान बिजली वगैरह से पैसा वसूल होता है विफाक को या रियासत को, उसमें से खैबर पख्तूनख्वा का जो शेयर बनता है सूबे के अंदर बिजली की पैदावार से मुतल्लिक, ये उसकी उन्होंने बात की है। नंबर 6, ये जिरगा NFC मीटिंग तलब करने का मुतालबा करता है और इस मद में खैबर पख्तूनख्वा के 350 अरब रुपए की अदायगी का भी मुतालबा करता है। यानी तकरीबन 3100 अरब 3100 अरब रुपए विफाक ने खैबर पख्तूनख्वा के देने हैं जो ताहाल नहीं दिए गए। ये 6 मुतालबात सुहेल आफरीदी की जानिब से रखे गए हैं और इसमें देखें जो इब्तदाई 2 मुतालबात हैं जिसमें फ़ौजी ऑपरेशन फ़ौरन बंद करने का मुतालबा किया गया। दूसरा कि अगर फ़ौजी ऑपरेशन में किसी एक भी कबायली की जान गई तो उसका हिसाब किताब होगा। मेरे ख़्याल में ये 2 बड़े सख्त किस्म के मुतालबात हैं जो सुहेल आफरीदी की जानिब से किए गए हैं। तो देखना यह है कि सूरत हाल क्या बनती है, क्या कोई टकराव की तरफ रास्ता जाता है या फ्री कैन एक कदम पीछे हटते हैं और मामलात को बेहतर अंदाज में सुलझाने की कोशिश करते हैं। दूसरी जानिब 55,000 वोटों की लीड से नून लीग जीतेगी। अब ये नून लीग को न जाने किसने यकीन दहानी करवाई। ये वही नून लीग है जो पंजाब के ज़िला रावलपिंडी पूरा हार गई, लाहौर डिवीज़न हार गई, गुजरांवाला गुजरात के पूरे अजला नून लीग PTI के हाथों हारी। इसके अलावा कराची के अंदर तो मिफ्ता इस्माइल की अपनी गवाही है कि तकरीबन 22 सीटें गालिबन कराची की बनती हैं और 22 में से कम 20 सीटें PTI ने जीती, लेकिन वो भी PTI से छीन ली गई। तो जो सूरत हाल बनती है वो तो इंतहाई हैरान कुन है। नून लीग के सफदर साहब का ये दावा है, कैप्टन सफदर का, कि हरीपुर की सीट हम 55,000 की लीड से जीतेंगे। ना मैं 50 का फिगर दे रहा हूँ ना 60 का, 55,000 के फिगर में एक राज है। ये राज रूहानियत वालों को मालूम है। अब इमरान खान की अहलिया बुशरा बीबी पर सारी ज़िंदगी यही एतराज़ किया गया और अब यहाँ पे नून लीग वाले बेचारे खुद रूहानियत की तरफ पलट चुके हैं। ज़ाहिर है जब दिल काले हों
تو پھر روحانیت بھی کچھ آپ کا نہیں بگاڑ سکتی۔ کیپٹن صفدر کیا کہتے ہیں یہ ذرا سنیں۔ ہزارہ کی ایک پرانی سیٹ ہے اور اس کے ٹکٹ پر غور ایوب صاحب بھی جیتے، 2 دفعہ جیتے، عمر ایوب صاحب بھی جیتے، سردار مشتاق نے پھر عمر ایوب صاحب کو ہرایا اور بابر نواز نے 1.5 لاکھ ووٹ لے کر ضمنی الیکشن جیتا تھا، حالانکہ وہ نیا کینڈیڈیٹ تھا، پہلی دفعہ وہ نیشنل اسمبلی میں کھڑا تھا۔ اور انشاءاللہ تعالی ہمیں امید ہے اللہ کے گھر کم از کم اللہ کے فضل و کرم سے یہ 55,000 کی لیڈ سے یہ سیٹ پاکستان مسلم لیگ نون جیتے گی۔ یہ میں 55 کا فگر آپ کو دے رہا ہوں، 50 کا بھی نہیں دیا، 60 کا بھی نہیں دیا۔ اس میں ایک راز ہے کہ 55 کیا ہے، یہ راز بتائیں گے سر 55 کیا ہے؟ یہ راز تو روحانیت والوں کو پتہ ہے۔ میں یہ بتاؤں کہ اس میں ہماری 2 بہنیں بھی کھڑی ہیں، پیپلز پارٹی سے جو کھڑی ہے، ارقم خان ان کا نام ہے، ہماری بہن ہے، عمر ایوب کی مسز ہماری بہن بھی ہے، بیٹی بھی ہے۔ ہم تہذیب کے دائرے کے اندر، احترام کے دائرے کے اندر دے کر جمہوری انداز میں یہ الیکشن 55,000 ووٹس کی لیڈ سے انشاءاللہ جیتے گی۔ جی 55,000 ووٹوں کی لیڈ سے الیکشن جیتنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ ویل کیلکولیٹڈ قسم کا رزلٹ ہوگا۔ یہ رزلٹ کیسے کیلکولیٹ کیا گیا؟ کیا رات کو جو لوگ ووٹ ڈالتے ہیں، جیسے 8 فروری 2024 کی رات کو الیکشن پول ہو گئے، نتائج گنے جا رہے تھے، تیاری ہو رہی تھی، اور اچانک چیف الیکشن کمشنر کہیں ملاقات کے لیے گئے، 4 گھنٹے بعد واپس آئے تو اچانک نتائج تبدیل ہونا شروع ہو گئے۔ تو وہ جو رات کو لوگ ووٹ ڈالتے ہیں، کیا ان کی جانب سے کچھ کہا گیا ہے کہ ہم آپ کو ایگزیکٹ 55,000 ووٹوں کی لیڈ سے جتوائیں گے؟ ورنہ جتنا مرضی کوئی فن خان قسم کا پہنچا ہوا بزرگ ہو، وہ ایگزیکٹ فگر تو نہیں دے سکتا۔ ہر حال عوام کو بہرحال اس طرح کا راز معلوم ہے کہ یہ راز کن کی جانب سے دیا گیا ہے۔ دوسری طرف 20 ماہ ہو چکی ہیں عام انتخابات کو، جس میں دھاندلی کے الزامات لگے، ان الزامات کے تحت مختلف مقدمات الیکشن ٹریبیونل میں دائر کیے گئے، ان پر تاحال کوئی خاطر خواہ پیش رفت نہیں ہو سکی۔ الیکشن ایکٹ 2017 تو یہ کہتا ہے کہ عام انتخابات میں جو بھی انتخابی عذرداریوں کے معاملات ہوں ان کی 6 مہینوں کے اندر فیصلہ ہونا چاہیے، لیکن نہیں ہوا۔ خبر ہے کہ تقریباً 30% کے لگ بھگ مقدمات کے فیصلے ہوئے، ان کی بھی سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ میں اپیلیں زیر التوا ہیں۔ 20 ماہ گزر چکے، تاحال ان پر کوئی فیصلہ نہیں ہو سکا۔ یہ فیصلہ آگے بھی نہیں ہوگا، یہ شاید اسمبلی مدت پوری کر جائے گی لیکن الیکشن ٹریبیونل کوئی پیش رفت نہیں کریں گے۔ دوسری جانب پیپلز پارٹی ایک بار پھر اپنا گھنونا چہرہ دکھا رہی ہے۔ پیپلز پارٹی کے گورنر پنجاب کی جانب سے گزشتہ روز سہیل آفریدی کی خان کے ساتھ ملاقات کی حمایت کی گئی اور کہا گیا کہ یہ ملاقات ہونی چاہیے، اس سے کوئی قیامت نہیں آئے گی، اور بالکل ٹھیک انہوں نے کہا۔ لیکن اب پیپلز پارٹی کے ایک اور رہنما قمر زمان کائرہ، ویسے رجیم چینج کے بعد جس طرح قمر زمان جیسے مکروہ لوگ ایکسپوز ہوئے ہیں، یہ میں سمجھتا ہوں شاید قدرت کی ایک رحمت ہے، کیونکہ ایسے لوگ جب تک چھپے رہتے ہیں یہ نہایت خطرناک ہوتے ہیں۔ اب جب یہ ایکسپوز ہو چکے، عوام کو پتہ لگ گیا کہ کس سے محفوظ رہنا ہے، کس سے بچنا ہے۔ یہ ویسے تو جمہوریت کا لبادہ اوڑے ہوئے ہیں لیکن اندر سے حد درجے کی آمریت پسند ہے۔ قمر زمان کائرہ سے یہ سوال ہوا سہیل آفریدی کی ملاقات سے متعلق، انہوں نے کہا کہ سہیل آفریدی کا خان سے ملنا غیر قانونی ہے، انہیں نہیں ملنا چاہیے۔ قمر زمان کائرہ کیا کہتے ہیں یہ ذرا سنیں۔ فرما رہے ہیں نا، جو خان صاحب کی ملاقات نہیں ہو رہی ہے، پابندی لگی۔ خان صاحب کی ملاقات لیگلی ہونی ہے، اس وقت وہ قیدی کنوکٹڈ ہے، تو عدالت نے تو آرڈر کیا ہے نا کہ ملاقاتیں کروائیں۔ کل بھی پہلی بات یہ ہے کہ عدالت کا آرڈر کا میرے علم میں نہیں ہے کہ اس کو لیٹسٹ آرڈر آیا ہو۔ کل آیا نا آرڈر، عدالت کو بھی سوچ کے آرڈر دینا چاہیے۔ جی مجھے نہیں پتا عدالت کا آرڈر کس سینس میں آیا ہے۔ ایک بات بڑی سمپل ہے، خان صاحب کنوکٹ ہو گئے، وہ اپنی جماعت کے سربراہ نہیں رہے، ان کی جماعت نے اپنا ایک نیا سربراہ بیرسٹر گوہر صاحب کو بنا لیا، پورا ایک اسٹرکچر آ گیا۔ اب خان صاحب لوگوں کے محبوب ہوں گے، ان کا حق ہے، لوگ ان کے ساتھ پیار کرتے ہوں گے، بالکل کریں، لیکن لیگلی اب وہ لیگل باڈی نہیں ہے۔ ان کو ان کے ساتھ ملنے کے لیے ان کے وکلا جائیں گے، ان کے ساتھ ملنے کے لیے ان کی فیملی جائے گی، یہ ان کا حق ہے۔ ان کو رسول کے مطابق یہ دیکھیں نا، یہ کسی پرنسپل پہ سارا کچھ نہیں ہو رہا۔ آپ ایک مخاصمت میں بیٹھے ہیں، یہاں آپ کہیں کہ جی ایکسٹینڈڈ لا یا جی لا کے اندر رعایت رکھی جائے، یہ بھی ہوتی ہے، لیکن اگر آپ ایسی ماحول میں نہ ہو تو پھر اسٹرکٹو سینسو لا ہے، اور اسٹرکٹو سینسو لا میں خان صاحب کے ساتھ ان کی فیملی اور وکلاء کی ملاقات کے علاوہ ایک سیاسی جماعت کا کارکن، بھلے وہ چیف منسٹر ہو، وہ کس بنیاد پہ ملے، اور ان کا کون سا استحقاق ہے کہ ان کو ملنے دیا جائے؟ کون سا استحقاق ہے؟ اور وہ کہیں کہ جی میری ملاقات نہ ہوئی تو میں ہڑتال کر دوں گا، میں یہ بھائی آپ کا ادھر کابینہ نہیں بن رہی ابھی تک، نہ بنے، کابینہ بنانے میں کوئی رکاوٹ تو نہیں ہے نا، کابینہ وہ بنا لیں، اب ان کی فیملی مل رہی ہے، وہ ان کو مشورہ دے لیں۔ سوال یہ ہے کہ لیگلی عمران خان صاحب پی ٹی آئی کے ساتھ آپ تعلق نہیں رکھتے، وہ پی ٹی آئی کے کارکنوں کے دلوں کی جان ہوں گے،
महबूब होंगे, सब कुछ वो तो है ना, नहीं होंगे जी, मिनिस्टर तब्दील कर मैं कह रहा हूँ होंगे, मुझे कोई इतराज है इस बात पर। मैं तो सिर्फ ये कह रहा हूँ कि लीगली जो आप इस्तेहकाक मांग रहे हैं कि मेरा मिलना हक है, वो हक आपको पहले साबित करना पड़ेगा। भले वो अदालत में हो, और अदालत को भी करना चाहिए कि पहले उनकी लीगल पोजीशन तो देखें। अब वो पीटीआई के लीडर नहीं है, पीटीआई के लीडर नहीं है, लिहाजा उनके साथ मुलाकात किस सेंस में? तो देखें जिहालत है, ऊपर से नीचे तक जिहालत टपक रही है। दाढ़ियाँ इन लोगों की सफ़ेद हो चुकी हैं, सारी ज़िंदगी इन्होंने सियासत के अंदर खपा दी है। सुप्रीम कोर्ट के जिस फैसले को बुनियाद बनाते हैं वो सियासी जमात के ओहदे के लिए था या किसी सरकारी ओहदे के लिए, जो बतौर वज़ीर, बतौर वज़ीर आज़म, बतौर वज़ीर मुमलिकत कोई ऐसा ओहदा जो किसी सियासतदान या पब्लिक ऑफिस होल्डर के पास था। जैसे उस वक़्त नवाज शरीफ वज़ीर आज़म थे, तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि चूँकि ये नाअहल हो चुके हैं तो इसलिए वज़ीर आज़म रहने के अहल नहीं हैं। इमरान खान कौन सा ओहदा लेकर बैठे हैं पीटीआई के अंदर? सरपरस्त आला हैं। तो सबसे बड़ा ज़्यादा जो घिनौना, बदबूदार और ताफुन ज़दा अगर कोई चेहरा बेनकाब हुआ है इस रजीम के बाद तो वो पीपल्स पार्टी का है। सो ये सूरत हाल है। बहरहाल देखते हैं आगे आगे होता है क्या। तो नाज़रीन कराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।